नहमदहु व नसल्ली अला रसूलुल करीम। बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों, बहनों, मैं हमेशा आपके लिए अपने ख़ानदान की शाही ब्याज से शाही नुस्खे आपकी नज़र करता हूँ। आज फालिज, लकवा, राशा और दिमाग के सर्द अमराज में बेइंतहा मुजर्रिब और मुस्तमिल नुस्खा आपकी नज़र कर रहा हूँ। ये नुस्खे जो है हमारे ख़ानदान में मुस्तकिल का सदियों से इस्तेमाल हो रहे हैं और मैं इसको 40-45 साल से अपने दवाखाने में भी इसको मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिनके बहुत अच्छे फ़ायदे होने की सूरत में मैंने इसको आम नास के लिए आम करने के लिए मशवरा करके बुज़ुर्गों से ये आपके सामने पेश कर रहा हूँ। और इसको आप जो है किसी तिजारती बुनियाद पर या पैसे कमाने के लिए नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ इंसानी हमदर्द की बुनियाद पर महंगाई के इस दौर में जो है सदक़ा जारिया के तौर पर इसको ख़ुद भी इस्तेमाल कीजिए और दूसरों को भी इसके इस्तेमाल करने के लिए शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए। इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस बात को बहुत अच्छी तरह समझ गए होंगे। पूरे नुस्खे को आखिर तक बड़े ही गौर से सुनिएगा, अच्छी तरह समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपने सुनने और समझने का हक़ अदा कर दिया तो अल्लाह पाक आपको इससे मुस्तफ़ीद होने और आपसे दूसरों को इससे मुस्तफ़ीद होने का ज़रिया बना देंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ज़ंजीबील लेना है। ज़ंजीबील क्या है? ये जिसे हम आम फहम खानों में इस्तेमाल करते हैं, अदरक जिसको कहते हैं। जब ये सुखा दी जाती है फिर ये ज़ंजीबील कहलाती है। सूखने के बाद इसको सौंठ भी कहते हैं। तो ज़ंजीबील हमने 50 ग्राम में ले लेना है और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदों में इसमें कासिर रिहा है, खाने को हज़म करने में मुआविन है और क़ुव्वत बा में भी बेइंतहा जो है इस्तेमाल होती है नुस्ख़ों में। और इसके बहुत सारे अफ़ाल हैं और जो है पेट के अमराज के अंदर भी इसको इस्तेमाल करते हैं। और इसकी एक सबसे बड़ी खूबी क्या है कि किसी को अगर दिल में दर्द महसूस होना शुरू हुआ है और वो दिल पकड़कर अगर ये कह रहा है कि मेरे को यहाँ बहुत शख़्सी तकलीफ़ हो रही है, तो कुछ नहीं, सिर्फ 2 इंच का टुकड़ा छीलकर या ऐसी उसको जो है चबाने के लिए उकड़ू बिठा दें और उसको चबवाएं। इंशाअल्लाह ताला 3 से 4 मिनट के अंदर उसका जो लॉब बन के उसके जाएगा, उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में जाएगा, तो उसको वो दर्द के अंदर आप 3 से 4 मिनट के अंदर दर्द जो है ना वो रफा दफा हो जाएगा। फिर उसको आप जो इमरजेंसी के लिए किसी कार्डियो हॉस्पिटल में भेज दें। सबसे बड़ी खूबी मैंने आपकी बताई है और ये मेरी ज़िंदगी का, खुदा को हाजिर और नज़ाहिर, मेरी ज़िंदगी का ये बिल्कुल ओपन आइस एक्सपेरिमेंट है और मैंने इसका तजुर्बा बारहा किया और मुझे बहुत ज़्यादा इसके जो है अनवारात ज़ाहिर हुए ज़ंजीबील के। इसके साथ फिर हम कहना फिलफिल सियाह। फिलफिल सियाह भी बेइंतहा जो है हमारे आंतों के निज़ाम को, हमारे पेट के निज़ाम को, हमारे कातिल करम शिकम को और इन तमाम चीज़ों के लिए बेइंतहा इसका इस्तेमाल है। इसको भी 50 ग्राम की मिकदार में ले लीजिए। फिर क्या है, शतरिज भी 50 ग्राम की मिकदार में लें। शतरिज के भी बहुत अच्छे अफ़ाल हैं और इसके अफ़ाल के अंदर जो ख़ास इसका है, ये दिमाग के सर अमराज के अंदर बहुत अच्छा काम करती है। और हाथ के अंदर जो रेशा वगैरह आ जाता है, ऐसे हाथ जो कप आते हैं, उसके अंदर भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बच्चों के अंदर गर्दन नहीं ठहर रही है तो इसको शहद में मिला के चटाते हैं। और इसके अलावा हाथ पैर वगैरह का टेढ़ापन वगैरह होना चाहिए तो इसको तिलाओं में इस्तेमाल करके उसमें इस्तेमाल किया जाता है। और उसके बाद क्या है, हब्बे पीपल क्या है, ये भी एक बहुत ही अच्छे जो है बर्ग हैं, पत्ते हैं। इसलिए भी 50 ग्राम की मिकदार में ले लिया जाए। ये भी दिमाग के सर्द अमराज के अंदर और हमारे जितने भी बलगमी अमराज हैं, जितने भी सर्द अमराज हैं और हमारे फालिज के जो फालिज से होने वाले जो अमराज हैं, इन सब के अंदर जो है ना ये बेइंतहा जो फ़ायदा करता है। इसके अलावा क्या है, हींग भी 50 ग्राम की मिकदार में ले लें। हींग के तो क्या ही फ़वायदे हैं, उसके फ़वायद गिनाने शुरू करो तो पूरी 1-1.5 घंटे तक उसके फ़वायद ही बताते चले जाएंगे, इतने ज़्यादा। यानी पूरे जिस्म को शेड्यूल रखने के लिए, बड़ी हुई आंतों को अपनी जगह वापस लाने के लिए, बेशेड्यूल बेहंगम जिस्म को अपनी जगह लाने के लिए हींग से अच्छी कोई भी दवा नहीं है। हाँ, इतनी प्यारी इसके अंदर। हत्ता कि पित्ते के दर्द के अंदर, पित्ते का दर्द हो रहा हो तो पित्ते के दर्द के अंदर हम कोई चीज़ फौरी खिलाने के बजाय अगर हींग को हथेली के अंदर पानी डाल के उसका अच्छी तरह पेस्ट बनाकर पित्ते के मुकाम पर उसको लेप करेंगे, जमात करेंगे, तो इंशाल्लाह कुछ ही देर के अंदर दर्द के अंदर अफाखा हो जाएगा।
اس کے بعد ہے اجمود. اجمود بھی اللہ پاک نے بڑی خوبی رکھی ہے. یہ بھی دماغی امراض کے لیے اور ہمارے دل کے امراض کے لیے اور ان تمام چیزوں کے لیے جو اس کی اصلاح، ہر جڑی بوٹی کی جہاں پر افادیت ہے وہاں ان کے سائیڈ افیکٹ بھی ہے، لیکن سائیڈ افیکٹ ایک دوسرے کی اصلاح کرنے کے لیے اس نسخے کو ترتیب دیا جاتا ہے. پھر کیا ہے، سرسوں کی تو کیا خوبی ہے. جو آدمی سرسوں کا استعمال کرے گا کہتے ہیں کہ وہ بوڑھا ہو جائے گا، اس کے بال جو ہے کالے نہیں، سفید نہیں ہوں گے. اتنے زبردست اس کی ہے. جوڑوں کے درد کے لیے، اندر کے ہمارے دماغ کے پٹھوں کو کھولنے کے لیے، ہمارے جو ہے معدے کے نظام کو، معدے کے اندر جو سستی آ جاتی ہے ان کو ایکٹیو کرنے کے لیے، ان کو متحرک کرنے کے لیے بنتے ہیں. یہ بھی 50 گرام کی مقدار میں ہے. اور زیرہ سفید جس کو کمونی بھی کہتے ہیں، اس کی تو جوارش کمونی بھی بنتی ہے. اس کی اور بھی کئی چیزوں میں، کئی دواؤں میں استعمال کی جاتی ہے. زیرے کے بے انتہا فائدے. کہتے ہیں اگر چکر آ رہے ہوں تو ایک چٹکی زیرہ لے کے ہاتھ کے اوپر ایسے اس کو مسلیں اور درود شریف پڑھ کے اس کو لے کے ایک گھٹ پانی پی لیں تو چکر میں فوراً فرق آ جاتا ہے. اللہ پاک نے زیرے کے اندر یہ خوبی رکھی. اسی طرح زیرہ سفید بھی ہے، اسی طرح زیرہ سیاہ بھی 50 گرام کی مقدار میں لے لیں. اور اس کے بھی یہی افعال ہے. وہ بھی بلغمی امراض میں، پیٹ کے نظام میں، محلل اورام میں، اور ہمارے جو ہے سوداوی امراض میں، بلغمی امراض میں، ان تمام اور جتنے سرد امراض ہیں ان کے اندر سب کے اندر بے انتہا کام کرتا ہے. اس کے ساتھ کیا ہے، تخم سملو بھی کہتے ہیں، سنبھالو بھی کہتے ہیں، سنبھل بھی بولتے ہیں. یہ کیا ہے، مفتح مستد طحال و جگر. طحال کس کو، تلی اور جگر کو. یہ سکڑ جانے کی وجہ سے، کسی سے سکڑ گئے، اپنے مقام سے غیر طبی کیفیت میں آ گئے، ان کو اپنی طبی کیفیت کے اندر لے کر آتا ہے. اس کے اندر جو سدے وغیرہ پڑ گئے ہیں ان سدوں کو تحلیل کر کے بول و براز کے ذریعے جو ہے اس کو خارج کرتا ہے. اتنی زیادہ اللہ پاک نے اس کے اندر وہ رکھی ہے. اس کو مفتح اسی لیے کہتے ہیں کہ کھولنے والی چیز. اندر جو کسی قسم کی سکڑن ہو گئی ہے تو ان کو یہ اپنے واپس مقام پہ لے آئے. اندر جو تلق، یہ بھی 50 گرام کی مقدار میں لے لیں. اس کے بھی بہت زیادہ فائدے ہیں. سب سے مین فائدہ کیا ہے اس کا، معین حمل ہے. جن خواتین کو حمل کے شروع کے دنوں میں یا 1.5-2 مہینے کے اندر ہی حمل ضائع ہو جاتا ہے، ایکسپائر ہو جاتا ہے، کسی وجہ سے کوئی ایسا ہوتا ہے، تو اس کے لیے یہ بے انتہا اچھا کام کرتی ہے. اخوت با کے لیے مولد خون بھی ہے. خون کو بنانا اور خون کو بنا کے ہمارے جسم کے جوڑوں کے اندر جو وائٹ لکویڈ ہے اس لکویڈ کو گاڑھا کرنا، مولد منی جس کو بولتے ہیں، اس کے اندر بھی یہ بے انتہا کام کرتا ہے. یہ بھی 50 گرام کی مقدار میں لیں. اس کے بعد پاٹھا ہے. پاٹھا 50 گرام کی مقدار میں لے لیں. پاٹھے کا بھی یہ ہے دماغ کے سرد امراض کے لیے اور ہمارے دوسرے امراض کے لیے، فالج، لقوہ اور راشا کے لیے بے انتہا جو ہے یہ مستعمل ہے. اس کے ساتھ کیا ہے، تخم پیپل. پہلے ہم نے ہبے پیپل لیا تھا، اب ہم نے تخم پیپل لیا. 50 گرام یہ لے لیں. 50 گرام کٹکی لے لیں. 50 گرام جو ہے عطیس لے لیں. عطیس کیا، نصف الدم ہے اور تمام جسم کے اندر، اور دافع حمیات نائبہ ہے. ایسے تمام بخارات جس کا پتہ ہی نہیں چل رہا، سارے ٹیسٹ بھی صحیح آ رہے ہیں لیکن بخار ہی نہیں جا رہا، سارے ٹیسٹ صحیح آ رہے ہیں لیکن جسم کے اندر ہتھیلیاں جلتی ہیں. ان تمام چیزوں کے لیے بے انتہا جو ہے یہ عطیس کام کرتی ہے. اور خود جسم کے اندر جو خون وغیرہ کے اندر جو نفق آ گیا ہے اس کے اندر بھی یہ آسانی پیدا کرتی ہے. اس کے بعد بہرنگی ہے، یہ بھی 50 گرام کی مقدار میں لے لیجئے. اور اس کے بعد کیا ہے، تج ہے. تج کو اللہ پاک نے مخفی معدہ بنایا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک نے اس کو مخفی معدے کے ساتھ مخفی جگر بھی بنایا ہے، اور مخفی دماغ اور مخفی دل بھی بنایا ہے اللہ پاک. تو ان تمام چیزوں کے اندر استعمال ہوتی ہے. اور ان تمام چیزوں کا جیسے میں نے آپ کو بتایا ایک فائن پاؤڈر بنا کر، اگر شوگر نہیں ہے تو فائن پاؤڈر بنا کے صبح اور شام 5 سے 7 گرام مقدار میں، اگر شوگر نہیں ہے تو اس کو شہد کے اندر ملا کے جتنا اس کا وزن ہے اس کا ڈبل شہد ملا کے معجون بنا لیں. اور اگر شوگر ہے تو اس کا سفوف بنا کے صبح شام 5 سے